अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं हुरैन फातिमा और आप देख रहे हैं हिमायती न्यूज HD चैनल। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। कराची जिला मलीर भैंस कॉलोनी में मोहम्मदिया मस्जिद ज़ेर तामीर, माली मुआवनत की अपील। कराची हाकिम अली दल की रिपोर्ट। जिला मलीर भैंस कॉलोनी के इलाके जुमा हिमायती गोट में वाक़ मोहम्मदिया मस्जिद की तामीर अभी तक मुकम्मल नहीं हो सकी है, जबकि छत व मीनार की तामीर का काम ताहाल बाकी है। माली वसाइल की कमी के बायस तामीराती काम रुक गया है, जिस पे मस्जिद इंतजामिया इलाका मकीनों ने अहले खैर से ताउन की अपील की है। मारूफ समाजी शख्सियत मोहम्मद सिद्दीक हिमायती उर्फ भाईजान ने कहा है कि ये अल्लाह का घर है और वही अपने घर की तामीर के लिए वसाइल पैदा फरमाता है। उन्होंने अहले ईमान से अपील की है कि वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और सदका जारिया में अपना किरदार अदा करें। दूसरी जानिब प्रोफेसर मौलाना कारी जमील नक्शबंदी ने बताया कि मस्जिद के साथ बच्चियों के मदरसे को भी शदीद माली मुश्किलात का सामना है, जिसकी वजह से दीनी तालीम में रुकावट पेश आ रही है। मस्जिद इंतजामिया के रुकन हाजी नबी बख्श हिमायती समेत दीगर मुअज़्ज़िज़ीन इलाका भी इस कार्य खैर में मुआवनत के लिए सरगर्म है। अहले खैर हजरात से दरख्वास्त की जाती है कि वो मस्जिद और मदरसे की तकमील के लिए ताउन करें और मजीद मालूमात और ताउन के लिए मौलाना कारी जमील नक्शबंदी से इस नंबर पर राब्ता किया जा सकता है 0092 3433462924। मैं वाकबुल दल, आप देख रहे हो हिमायती न्यूज़। हमेशा हिमायत करता रहा, मजलूम की आवाज़ उठाता रहा। आज मैं मौजूद हूँ कदीमी गोट जुमा हिमायती के अंदर। और ये कदीमी जब ये गोट दाखिल हुआ उस टाइम से ये मस्जिद का काम चल रहा था, अभी तक इस काम मुकम्मल नहीं हो पा रहा। तो हमारे साथ कोई जाने पहचानने की तारीफ नहीं है, हमारे साथ सिद्दीक हिमायती साहब मौजूद है, ज़्यादा उनसे राय लेते हैं। तो इस मस्जिद का काम सर अभी तक क्यों नहीं मुकम्मल हो पाया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अल्लाह का घर है और अल्लाह अपने घर की खुद ही हिफाजत भी करता है और ख़ुद ही काम करता है। तो ये मस्जिद तकरीबन मैं समझता हूँ 1952 की मस्जिद बनी हुई थी हमारे गोट की। अब हम लोगों ने और हमारी कमेटी, मस्जिद की कमेटी ने मस्जिद को शहीद करके दोबारा हमने इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं बनाने की। तकरीबन मैं समझता हूँ 60% काम हो चुका है, अभी 40% काम इसमें रहता है। तो अब मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जो भी अल्लाह का घर है, जो भी इसमें अल्लाह की रज़ा के लिए इसमें जो भी मिलाना चाहे तो इसमें आएँ और इसमें हमारी कमेटी से रब्ता करें। और ये मस्जिद का अल्लाह का घर है, इसका काम है, जो भी जितना भी डालेगा उसको अल्लाह पाक उसका अजर देगा। और ये मस्जिद तकरीबन मैं समझता हूँ बहुत पुरानी मस्जिद है। तो 1952 का मैंने इस पर लिखा हुआ बोर्ड जो तख्ती थी वो मैंने पढ़ा था। अब दोबारा हम लोगों ने 2024 में इसको शहीद करके हमने इसको स्टार्ट किया है काम। 1 साल से कि ये काम कंटिन्यू चल रहा है और अल्लाह का घर है, अल्लाह खुद ही अपने घर को बनाएगा इंशाल्लाह। तो सर तकरीबन इस अपने बोर्ड की कितनी तादाद होगी इसमें नमाज पढ़ने लोगों? नमाज की माशाल्लाह इसकी बहुत बड़ी तादाद है। और अभी तो रमज़ान शरीफ का महीना है, अब तो वैसी मस्जिद माशाल्लाह फुल होती हैं। वैसे भी जो मैं खुद आता हूँ तो फजर में भी रमज़ान से हट के भी हमारी 4 से 5 बड़ी सिफ़ें होती हैं जमात की माशाल्लाह से। बाकी उसके बाद क्योंकि लोग फिर जाते हैं कामों पे और मगरिब और इशा में माशाल्लाह रश होता है आम दिनों में, ठीक है। बाकी लोग जो मजदूरी पे जाते हैं, काम पे जाते हैं तो लाजमी तो वो लोग यहाँ नहीं होते हैं, तो जहाँ जाते हैं तो वहीं नमाज पढ़ते हैं। सर ऊपर के फ्लोर का बिल्कुल काम रुक रहा है अभी, बिल्कुल वहाँ की छत भी नहीं है, प्लास्टर का काम भी रुक रहा है। तो हमारे चैनल के तवज्जो से क्या लोग आवाम को पैगाम देना चाहोगे? मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि भाई ये मस्जिद ज़ेर तामीर है, ऊपर वाला फ्लोर बिल्कुल अभी रुका हुआ है। इसी वजह से रुका हुआ है कि एक तो महंगाई बहुत ज़्यादा है और उसकी हमें छत डालनी है। छत के लिए मैं जो भी मेरी आवाज़ इस अपना मीडिया के ज़रिए से जो भी सुन रहा है तो मैं उनसे अपील करता हूँ कि भाई खुदारा जो भी अल्लाह ने आपको दी है उससे तौफीक में इस पे सरिया, सीमेंट और रेती और जो हमें पैसे नहीं चाहिए, मकसद जो चीज़ें मस्जिद की ज़रूरत की हैं तो वो हम जी बिल्कुल हमारे साथ जबील मुफ्ती साहब मौजूद है और उससे ज़्यादा राय लेते हैं। तो ये कदीमी मस्जिद है जो 1952 से यहाँ दस्तयाब है, तो उसका अभी तक काम जो है तामीरी मुकम्मल नहीं हो पाया, तो ज़्यादा राय उससे लेते हैं, उसका क्या कहना है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। ये मस्जिद
واقعی بڑی قدیمی مسجد ہے، اور اصل میں یہ پہلے جو ہے تھوڑا چھوٹی تھی مسجد، اور پھر چونکہ نمازی حضرات کے بھی بڑھ گئے کافی، اور ہمیں اس کی توسیع کرنی پڑی، تو یہ 2021 میں ہم نے مسجد مکمل شہید کی، اور تعمیر نو کا کام جو ہے اس میں دوبارہ سے شروع کیا، اور الحمدللہ بھی کام کافی حد تک ہو گیا ہے، لیکن یہ کافی بڑا پروجیکٹ تھا، یہ مقصد لاکھوں میں نہیں بلکہ کروڑوں میں تھا، تو یہ ابھی بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ تقریباً 2.5 کروڑ کے قریب اس مسجد پر لگ گیا ہے پیسہ، اور ابھی بھی بہت سارا کام ہے، اوپر کی چھت کا کام ہے، اگر آپ کا کیمرہ مین اوپر دکھائے تو یہ ہماری چھت کا کام، اور باہر کی جو ہے سیڑھیاں وغیرہ یہ دکھائے متھے، ہاں یہ تو یہ کام جو ہے باقی ابھی آپ دیکھیں محراب کا کام ہے، مین چیز ہے محراب کے کام کا، اگر یہ ہمیں کام جو ہے اس میں یہ ہو جائے تو مسجد کا جو لک ہے، مسجد کا جو حسن ہے، یقیناً محراب اور ممبر سے جو ہے چیز ہے، بہرحال الحمدللہ ہماری باقی کافی حد تک کام ہو گیا ہے، ٹائلیں لگ گئی، ماربل لگ گیا، کھڑکیاں بھی کسی حد تک ہو گئی ہیں، لیکن دروازے ہیں اور باہر کی کھڑکیاں ہیں، اس کے علاوہ اوپر کا کام کافی حد تک باقی ہے، تو یہ ہے کہ ہماری مخیر حضرات سے گزارش ہے کہ جہاں جہاں تک آپ کی آواز جاتی ہے کہ یہ کوشش کریں، برکت والا مہینہ ہے تو اس میں جیسے نیکیاں بڑھا دی جاتی ہیں، اور جو ہے ہمارے نوافل ہیں ان کا ثواب فرضوں کے برابر 70 فرضوں کے برابر کر دیا جاتا ہے، تو ویسے ہی اگر کار خیر میں کوئی پیسہ روپیہ شامل کرتا ہے تو اس کو بھی اللہ 70 گنا بڑھا کر اس کا ثواب دیتا ہے، تو یہ اس میں بھرپور دوستوں سے احباب سے جہاں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے کہ اس میں جو ہے نا ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کریں، اور متصل مدرسہ بھی ہے ہمارا الحمدللہ اس حوالے سے۔ مدرسے میں کوئی بچوں کی آمد کا کوئی سلسلہ ہے تو بچے کتنے ہوتے ہیں یہاں پڑھائی کے لیے، اس کے لیے کوئی مشکلات کا سامنا ہے کہ کوئی مدرسہ بنا ہوا ہے؟ جی الحمدللہ ہمارے پاس مدرسہ جو ہے وہ بنین کا مدرسہ، یعنی بوائز کا اور بنات کا گرلز کا مدرسہ اس سائڈ پہ ہے، بنین کا الحمدللہ ہمارے پاس جو یہاں کافی تعداد ہے، غیر رہائشی مدرسہ، رہائشی نہیں ہے، غیر رہائشی مدرسہ ہے، اس میں ہمارے پاس الحمدللہ حفظ کا ناظرہ تجوید کے ساتھ، اور جیسے اسکول سسٹم بھی الحمدللہ ہے، بچوں کو ہم بنیادی جو تعلیم دیتے ہیں دینی اور دنیاوی تعلیم الحمدللہ، اس میں یہ ہے کہ ہمارے پاس الحمدللہ آپ یہ دیکھیں کہ جو حفاظ کرام ہیں نماز تراویح پڑھا رہے ہیں، اور مختلف مقامات پہ جا کر مساجد میں نماز تراویح میں قرآن سنا رہے ہیں حمایتی بچے، الحمدللہ بڑی سعادت کی بات ہے، گوٹ کے بچے الحمدللہ مختلف جگہوں میں جو ہے کہ مختلف مساجد میں نماز تراویح میں قرآن سنا رہے ہیں، باقی یہ ہے کہ مسائل تو ہیں جیسے چونکہ یہ گوٹ کے حوالے سے کلاسوں کے حوالے سے، اور دوسری ان کے دیگر جو معاملات ہیں اس میں کافی جو ہے مسائل ہیں ہمارے ساتھ، اور اگر اس میں دیکھیں ہم یہ چاہ رہے تھے، ہماری یہ کوشش تھی کہ رمضان المبارک کے برکت مہینے میں یہ جو بنات کا مدرسہ ہے ہمارا یہ بند ہے، اور ویسے بھی جہاں بھی لڑکیوں کا مدرسہ ہوتا ہے بچیوں کا تو وہ بند ہوتا ہے، اس میں جیسے اب دیکھیں گرمی کا موسم ہے اور لائٹ کا تو بس برائے نام ہے ہمارے پاس یہاں، اب کلاسیں ہمیں چلانا مشکل ہے، یہ میرا پیغام جو ہے میں اس حوالے سے کہوں گا کہ بھرپور آپ دوست سن کر اس پر عمل کی کوشش کریں کہ ہمیں یہ مدرسہ مکمل اندر بند ہے اور کلاسیں بہت مشکل ہو رہی ہیں، اب ہمارا یہ ارادہ تھا کہ اس میں سولر سسٹم کیا جائے، پچھلے سال بھی گزشتہ سال گرمی میں جون جولائی گرمی کی وجہ سے ایک بچی مقصد وہ بے ہوش ہو گئی، مقصد پھر وہ پانی مقصد اس کو پلایا اور تھوڑا مطلب ایسے حالات سے ہم گزر رہے ہیں، تو ہمارا یہ تھا ارادہ کہ یہ سولر سسٹم کر دیا جائے تاکہ جو قرآن کی تعلیم ہے دین کی تعلیم ہے بچیاں اچھی طرح سے وہ مقصد اچھے ماحول میں حاصل کریں، اور پڑھانے والی بھی بچیاں جو معلمات ہیں تاکہ ان کو بھی کوئی کسی تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے، تو دوستوں سے یہی گزارش ہے کہ فطرانے کی مد میں زکوٰۃ کی مد میں آپ اس مدرسے کے ساتھ تعاون کریں، آپ کوشش کریں، آپ کا اپنا ادارہ ہے اور اس کے لیے جو ہے بھرپور آپ کی تعاون کی ضرورت ہے۔ وزیر
یا اللہ اپنی پاک بارگاہ میں قبول منظور فرما. یا اللہ نماز کا صدقہ ہماری زندگی کا تمام ضروریات کو پورا فرما. یا اللہ نماز کا صدقہ ہماری زندگی کا تمام حضور کے پیارے پیارے سجدوں کا صدقہ. یا اللہ حضور اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى مسلمان اور حاضرین جتنی بھی عزیز و حاضرین کے بارے میں زندہ مولانا کو عمر دراز میں نصیب فرما اور ان کی باتیں وخلق الجان من مارج من صراط المستقيم. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں حمایتی نیوز HD چینل.